बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और मैं हूं ज़हरा रज़ा। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और अपने दिन का, अपनी सुबह का अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके होंगे। हम भी अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे एक अच्छी बात के साथ, एक अच्छे पैगाम के साथ। तो आइए देखते हैं हमारा सेगमेंट एक दिन एक नेकी। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, आज का मेरा पैगाम ये है कि अपने बच्चों के अच्छे नाम रखा करो, अपने बच्चों के अच्छे नाम रखा करो। और ये मसला भी बताता जाऊँ, अक्सर लोग पूछते हैं क़यामत के दिन बाप के नाम से पुकारा जाएगा या माँ के नाम से पुकारा जाएगा। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीस मुझे याद आ गई। इमामुल अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुदअउना यौमल क़यामति बि अस्माइकुम व अस्माइ आबाइकुम। क़यामत के दिन तुम्हें तुम्हारे नाम से और तुम्हारे बाप के नाम से पुकारा जाएगा, इसलिए अपने अच्छे नाम रखा करो। इससे मालूम हुआ क़यामत के दिन औलाद को उसके बाप के नाम से पुकारा जाएगा, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सिर्फ़ माँ के नाम से पुकारा जाएगा। इसलिए आज का पैगाम ये है कि अपने बच्चों के अच्छे नाम रखा करो, इस्लामी नाम रखा करो। अल्लाह मुझे भी आपको भी इस पैगाम पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन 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 सुम्मा आमीन। और चलते हैं आज की टॉप स्टोरीज़ की जानिब। सबसे पहले आज हम बात करेंगे कराची के जिना हॉस्पिटल की, जहां पर पानी की शदीद किल्लत है और किल्लत के बायस जो आने वाले मरीज़ हैं वो सख्त परेशान हैं। डायलिसिस का अमल भी रोक दिया गया है और ऑपरेशंस भी रोक दिए गए हैं। मरीज़ों के लिए वॉशरूम्स और जो वार्ड्स हैं वहाँ पर भी पानी दस्तयाब नहीं है। जबकि इंतज़ामिया ने इंतज़ामिया की बात की जाए तो फ़िलहाल उन्होंने जो ऑपरेशन है और डायलिसिस हैं वो रोक दिए गए हैं, जिसके बायस जो मरीज़ हैं उनको सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस हवाले से बात करते हैं। हम स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं आज़ाद नूरियो साहब, जो कि सीनियर रिपोर्टर हैं हमारे, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आज़ाद साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ ठीक है। आज़ाद साहब, पहली ख़बर कोई अच्छी ख़बर नहीं है, लेकिन हम इसी से आगाज़ हमने किया है। कराची का सबसे बड़ा हॉस्पिटल, सिंध का सबसे बड़ा हॉस्पिटल, जहाँ पर मरीज़ वो लोग आते हैं जो कि गरीब हैं, जिनके पास इलाज के पैसे नहीं होते। पानी की शदीद किल्लत है जिसकी वजह से मरीज़ सख्त परेशान है। ऑपरेशन रोक दिए गए हैं, डायलिसिस भी रोक दिए गए हैं। डायलिसिस एक ऐसा प्रोसीजर है कि अगर एक दिन भी वो रोक दिया जाए तो बहुत सख्त परेशानी हो सकती है मरीज़ को। जी बिल्कुल, जिना अस्पताल में कुछ दिनों से ये मामला बिल्कुल ज़ेर बहस है और मामला उलझता हुआ जा रहा है। लेकिन इस मामले की हल की तरफ जो इंतज़ामी मामला जो हैं इसमें लापरवाही कही जाए या कुछ गफलत कही जाए या कोई मुबैना तौर पर कई इल्ज़ाम आयद किए जा सकते हैं। जिना अस्पताल में जिस तरह गर्मी की शिद्दत बढ़ रही है, इस तरह जिना अस्पताल के अलावा मुख्तलिफ सरकारी इदारे हैं, वहाँ पर भी पानी का बुरान है। वहाँ पानी की जो है फराहमी का अमल सख्त मुतासर होता हुआ दिखाई दे रहा है। कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की जानब से इन अस्पतालों में या तमाम सरकारी इदारों में पानी की फराहमी को यकीनी बनाना उनकी ज़िम्मेदारी बनती है, लेकिन उस ज़िम्मेदारी से हमारे जो इदारे हैं वो मुकम्मल तौर पर गाफिल हैं। इस हवाले से जिना अस्पताल का जो मामला है, इसमें असल ख़बर ये है कि जिना अस्पताल के अंदर इंतज़ामी जो है झगड़ा है। जिना अस्पताल दो हिस्सों में तकसीम है, एक इंतज़ामी लिहाज से, एक NGOs के लिहाज से। जिना अस्पताल को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक जो है जिना अस्पताल एक NGOs के हवाले किया जो मुख्तलिफ शोबा जाते हैं किए गए हैं, जिसमें साइबर नाइफ या दीगर जो शोबे हैं वो NGOs के हवाले हैं, और जिना अस्पताल के कुछ हिस्से जो है शोबे वो जो है इंतज़ामिया के हवाले हैं। लेकिन इनकी आपस में लड़ाई के बायस ये मामलात आए दिन उलझते जा रहे हैं, मामलात हल की तरफ नहीं जा रहे हैं। इस हवाले से सिंध हुकूमत की जानब से कई बार जो है महकमा सेहत ने इक़दाम उठाने की कोशिश भी की है, लेकिन मामला ये है कि जब तक घर का अंदर का झगड़ा ख़त्म नहीं होगा तब तक जो तो आज़ाद साहब, आप क्या समझते हैं ये जो अभी पानी की किल्लत है ये इनके अंदरूनी झगड़ों की वजह से ये मामलात हो रहे हैं
یا کیوں پانی کی قلت ہو گئی اچانک سے؟ یہ معاملہ یہ ہے، یہ پانی کی فراہمی وہاں جو ہے متاثر ہو رہی ہے یا وہاں پانی نہیں پہنچایا جا رہا ہے جہاں پر جنا اسپتال کا آدھے سے زیادہ سیکٹر جو ہے وہ این جی اوز کے حوالے ہے، یعنی کوئی چھاپڑا گروپ ہے اس کے حوالے کیا گیا ہے۔ باقی جو گروپ ہے ان کا الزام یہ ہے کہ جنا اسپتال کی انتظامیہ ہے وہ اس میں جو ہے عمل دخل اس کا نہیں ہے یا اس میں رکاوٹیں ڈال رہی ہے، اس لحاظ سے جو ہے یہ معاملات بڑھتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اس معاملے پر سندھ حکومت کو، متعلقہ اداروں کو اس معاملے میں جو ہے بیٹھ کر معاملات کو حل کرنے ہوں گے، ورنہ یہ معاملے آگے بڑھیں گے۔ یہ انتظامیہ کی غفلت آپ اس کو کہتے ہیں یا پھر یہ سندھ حکومت کی نااہلیت؟ یہ انتظامیہ کی اور این جی اوز جو جنا اسپتال کو چلانے کے لیے سندھ حکومت نے ان کو ٹاسک دی، ان کی آپس میں لڑائی ہے جس کے باعث جو ہے جنا اسپتال کے معاملات الجھتے ہوئے جا رہے ہیں۔ یہ سندھ حکومت تو احکامات جاری کر سکتی ہے، سندھ حکومت فیصلے کر سکتی ہے، سندھ حکومت جو ہے اسپتال کو چلانے کے لیے بجٹ فراہم کر سکتی ہے، ڈائریکشن دے سکتی ہے، لیکن اسپتال کو چلانے کے لیے جن اداروں کی ذمہ داری ہے، جو مقامی جو انتظامیہ ہے جس میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر صاحبان ہیں یا جو این جی اوز جس نے اپنا سر پر یہ معاملہ اٹھایا ہے، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس معاملے کو کس طرح حل کیا جائے، کیونکہ جب پانی کی جو فراہمی کا معاملہ واٹر اینڈ سیوریج کی بورڈ کی جانب سے ان کو متاثر ہوتا دکھائی دے تو کم سے کم ان کی ذمہ داری بنتی ہے کراچی واٹر بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں آزاد صاحب، ذمہ داری تو بنتی ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی اپنی ذمہ داری جو ہے وہ پوری نہیں کر رہا۔ اربوں روپے، کروڑوں روپے بجٹ جو ہے مختص کیے جاتے ہیں ہیلتھ سیکٹر پر، لیکن اس کے باوجود آئے دن ہم سنتے ہیں کہ یا تو ادویات کی کمی ہو جاتی ہے، ابھی سول ہاسپٹل میں سرنجز نہیں تھے، ڈرپس نہیں تھی، ادویات نہیں تھی، اب پانی کی قلت ہے، تو وہاں پر جو مریض آ رہے ہیں وہ پہلے ہی پریشان ہے، ایک انسان بیمار ہے، پھر اس کو اگر فیسلٹیز بھی نہیں ملیں گی تو وہ پھر کیا کرے گا؟ ادویات کا معاملہ جو ہے وہ صرف جنا اسپتال کا نہیں ہے، تمام سرکاری اسپتالوں میں آپ کو ادویات یا سرنج وغیرہ جو فراہم نہیں ہوتی ہے اور نہیں جو ہے جو مریض ہے ان کو ملتی ہے، وہ باہر سے بیچارے خرید کرتے ہیں۔ وہاں پر باہر جو اسپتالوں کے باہر بھی جو میڈیکل اسٹورس ہیں وہاں پر بھی ایک مافیاز کا راج ہے، اور ڈاکٹر اپنی مرضی کی ادویات ان کو لکھ کر دیتے ہیں، جو جن کمپنی کے ساتھ ان کے جو معاملات ہوتے ہیں، جو اندرونی جو سلسلہ چلتا ہے، اس لحاظ سے وہاں پر مریض جاتے ہیں، ان کو مہنگے داموں پر ادویات ملتی ہے۔ اس طرح یہ ہے کہ تمام تر جو صورتحال ہے، اس صورتحال کو جب تک حکومتی سطح پر اقدامات نہیں اٹھائے جائیں گے، حکومتی سطح پر اس کی مضبوط یا ٹھوس حکمت عملی نہیں بنائی جائے گی، تب تک یہ معاملات بگڑتے ہوئے جائیں گے، بہتری کی جانب نہیں جائیں گے، کیونکہ صحت جو ہے ہمارے معاشرے میں جو ہے بنیادی ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ صحت کا ہے۔ اگر اس معاملے میں حکومتی لاپرواہی ہوگی یا حکومتی انتظامات ٹھوس یا مضبوط حکمت عملی نہیں ہوگی تو یہ معاملات بڑھیں گے۔ یہ معاملات بڑھیں گے تو نقصان کس کا ہوگا؟ عام لوگوں کا ہوگا، عام شہریوں کو ہوگا، جس سے جو عوام کو بھگتنا پڑے گا۔ اس معاملے میں سندھ حکومت کو مضبوط پالیسی بنانی چاہیے تاکہ اس طرح کے جو معاملات ہیں، آج پانی فراہمی متاثر ہو رہی ہے، کل جو ہے بجلی کی فراہمی متاثر ہوگی، پرسوں گیس کی فراہمی متاثر ہوگی۔ آزاد صاحب، آپ کو لگتا ہے یا آپ کو کوئی اپڈیٹ ہے اس حوالے سے کہ وہاں کی جو انتظامیہ ہے ہاسپٹل کی، انہوں نے کسی گورنمنٹ آفیشل، کوئی حکومت کے نمائندے یا کسی منسٹر سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی ہے؟ کسی کا رابطہ ہوا ہے؟ بالکل، اس معاملے میں جو ہے کل اسی معاملے پر جو پارلیمنٹ سیکرٹری صاحب ہیں قاسم سراج سمرو، ان سے میری جو ہے فون پر ایسے کسی معاملے بات چیت ہوئی تھی، تو ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ اس معاملے پر جو ہم نے جو خاص طور پر این جی او سیکٹر کے والے اسپتالیں کیے ہیں، اس میں ہمیں کسی مختلف جو پریشانیاں ان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس حوالے سے سندھ حکومت ایک بار پھر سے غور بچار کرے، جس میں مختلف اسپتالیں جو ہے انڈس کے حوالے کر دی گئی ہیں یا مختلف این جی اوز کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو وہ خود جو ہے ان اسپتالوں کا جائزہ لینے جا رہے ہیں، آج میرے خیال سے بدین جائیں گے، گولاٹ جی کچھ اسپتالیں وہاں جائیں گے، وہاں کا دورہ کریں گے، اس کے بعد میں ان کا یہ سلسلہ جو ہے کراچی تک آئے گا تاکہ ان معاملات کو بہتر کیا جائے اور ٹھیک کیا جائے۔ لیکن اس وقت تک اس معاملے کا نوٹس تو لے لیا گیا ہے، لیکن نوٹس کے باوجود جو مقامی انتظامیہ کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، ذمہ داری بنتی ہے، ان کی جانب سے کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے ہیں۔ یہ صرف جناح اسپتال کی انتظامیہ کا معاملہ نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے متعلقہ جو ادارے ہیں، کے ایم سی ہے، ڈی ایم سی ہے، کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ ہے، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کے حدود میں آنے والی اتنے بڑے اسپتال میں پانی کی فراہمی متاثر ہے، پانی کی فراہمی نہیں ہو رہی ہے، تو وہ ادارے کہاں پر ہم جناح اسپتال کی انتظامیہ کو کی لاپرواہی کہہ دیتے ہیں، الزام عائد کر دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہمارے جو متعلقہ ادارے ہیں وہ کیا کریں؟ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اتنا بڑا ادارہ ہے، اس کے علاوہ ڈی ایم سی ہے، کے ایم سی ہے، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اتنے بڑے ان کی حدود میں آنے والے اسپتال کی نگرانی کریں اور اس میں پانی کی فراہمی کو یقینی بنائیں، لیکن ان اداروں کی جانب سے بھی کسی قسم کی کوئی اقدامات جو ہے دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔
بالکل آپ نے صحیح کہا. جو ادارے ہیں خصوصاً کراچی بورڈ، کراچی اینڈ واٹر بورڈ کی بات کی جائے تو یہ ان کی غفلت اور انتظامیہ کی بھی اہلی ہے کہ اتنا بڑا ہاسپٹل، سندھ کا سب سے بڑا ہاسپٹل، سرکاری ہاسپٹل، وہاں پر پانی کی قلت جو ہے وہ ہونی نہیں چاہیے. ایک طرف ہاسپٹلس کی بات کریں تو وہاں پر نہ ادویات موجود ہیں، پانی کی قلت ہے، اس طرح کے مسائل ہیں. دوسری طرف آپ کو بتائیں کہ کراچی میں سندھ ینگ نرسز ایسوسی ایشن ایک بار پھر سراپا احتجاج ہیں، اور وہ پریس کلب، جو مظاہرین ہیں وہ پریس کلب سے ریڈ زون میں داخل ہو گئے ہیں. اور جو مظاہرین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ 20-25 سال سے نرسز جو ہیں ان کو ترقی نہیں ملی ہے. 2 سال سے نرسز اسٹوڈنٹس کا جو وظیفہ تھا وہ بھی بند کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے جو ینگ نرسز ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں. آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی ینگ ڈاکٹرز، کبھی ینگ نرسز جو ہے وہ احتجاج کر رہے ہوتے ہیں اپنے حقوق کے مطالبات کے لیے. اس حوالے سے بات کریں گے. جی آزاد صاحب، آئے دن ہم دیکھتے ہیں کبھی ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کی جانب سے ینگ ڈاکٹرز کا احتجاج جاری ہوتا ہے، پھر نرسز کا احتجاج جاری رہا کہ کووڈ کے دوران جو وہ فرنٹ لائن پر موجود تھے اور نو ڈاؤٹ انہوں نے کام کیا، لیکن اس طرح سے ان کو پروموشنز نہیں دی، ترقی نہیں دی. اور اب نرسز کا یہ کہنا ہے کہ 2 سال سے جو وظیفہ دیا جا رہا تھا ینگ نرسز کا وہ بھی بند کر دیا گیا. جی بالکل، یہ محکمہ صحت میں صرف نرسز کا معاملہ نہیں، یہ مکمل طور پر جو مکمل پیرامیڈیکل اسٹاف ہے اس پورے اسٹاف کا معاملہ ہے. اس حوالے سے اس سے قبل جو ہے پیرامیڈیکل اسٹاف 1 ماہ سے کراچی پریس کلب کے باہر سراپا احتجاج ہے، تو کل ینگ نرسز کی جانب سے بھی احتجاج کا عمل شروع کر دیا گیا. ان کے جو مطالبات ہیں وہ مطالبات یہ ہیں کہ ان کے جو پروفیشنل الاؤنسز ہیں وہ ادا کی جائیں تاکہ ان کو اس پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے. یہ نرسز ہوں یا پیرامیڈیکل اسٹافس ہوں، ان کی جانب سے تمام اسپتالوں میں اپنے خدمات سر انجام دی جاتی ہے، لیکن ان کے جو معاملات ہیں ان کو حل کرنے کے حوالے سے حکومتی سطح پر کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے جاتے ہیں. اس حوالے سے 2 روز قبل پیرامیڈیکل اسٹاف کے کچھ افراد سندھ سے مجھے دکھائی دیتے ہوئے نظر آئے. ان کے مطالبات یہ تھے کہ ان کے جو الاؤنسز ہیں مختلف جو صوبے ہیں جس میں کے پی ہو، پنجاب ہو، بلوچستان ہو، ان سے جو ہے کم ہے. اس حوالے سے انہوں نے درخواست محکمہ صحت کے سیکریٹری سابق کاظم جتوئی کی. اس کے بعد میں سید ذوالفقار علی شاہ جو اس وقت جو موجودہ سیکریٹری صحت ہیں ان سے ملاقات کی. اس سے ملاقات کے بعد میں انہوں نے سمری جو پٹ اپ کی، سمری منسٹر کے پاس کی. منسٹر نے جو سمری جو ہے نکال کر محکمہ لا کو بھیجی، قانون کو بھیجی، قانون نے چیف سیکریٹری کو بھیجی، چیف سیکریٹری نے سی ایم ہاؤس بھیجی. لیکن سی ایم ہاؤس میں یہ سمری جو ہے کئی دن سے التوا کا شکار ہے. سندھ حکومت یہ جواز بتا دی ہے کہ ان کے پاس بجٹ نہیں ہے. وفاق کی حکومت کی جانب سے مالیاتی جو قومی مالیاتی ایوارڈ ہے اس میں سندھ کا جو شیئر ہے وہ کم دیا جا رہا ہے، جس کے باعث ان کو جو ہے اس طرح کے الاؤنسز میں سندھ حکومت اضافہ نہیں کر سکتی ہے. لیکن ان کے مطالبات بالکل جائز ہیں. اس حوالے سے دیگر صوبوں میں جو نرسز ہیں یا پیرامیڈیکل اسٹاف ہے ان کے الاؤنسز الگ ہیں. ہمارے صوبے میں جو ان کے الاؤنسز ہیں وہ بالکل کم ہیں. برابری کے بنیاد پر جب وہاں پر بھی یہی کام کرتے ہیں جو ہمارے نرسز یا پیرامیڈیکل اسٹاف کرتا ہے، لیکن ان کے ساتھ ناروا سلوک کو اور ناانصافی ہو، اس کا ازالہ کرنا بھی حکومت کی ذمہ داری ہے. ان کے علاوہ انہوں نے شکایت کی ہے کہ محکمہ صحت کے ایک افسر ہیں مولا بخش شیخ، ان کو ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے. بالکل اس وقت محکمہ صحت میں اسی افسر کا راج ہے. یہ افسر جس طرح چاہتا ہے اس طرح محکمہ صحت چلتا ہے. اس افسر کی دستخط یا اس افسر کے فرمان کے علاوہ محکمہ صحت نہیں چلتا. محکمہ صحت پر مکمل طور پر اسی افسر کا راج ہے. اسی افسر کی وجہ سے جو مشکلاتیں آ رہی ہیں، جس طرح یہ گائیڈ لائن سیکرٹری صحت یا منسٹر ہیلتھ کو فراہم کرتے ہیں، اس کے بعد ان معاملات میں رکاوٹیں ہوتی ہیں. یہ معاملات بھی اگر حکومت چاہے تو حل کر سکتی ہے. یہ حکومتی معاملات ہیں. اچھا، یہ آزاد صاحب بتائیے کہ ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں جو بھی چاہے ڈاکٹرز ہوں یا دوسرے صارفین ہوں یا نرسز ہوں، ان کو اپنے مطالبات کے لیے ہمیشہ احتجاج کرنے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ یہ تب پڑتی ہے کیونکہ جب ان نرسز کے یا نرسز کی جو ہے پیرامیڈیکل تنظیم سے مختلف ہیں، تنظیم سے اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر یہ کام کرتی ہے وہاں بھی ادارے ہیں، وہاں پر بھی ان کے سربراہ ہیں، وہاں پر بھی انہوں نے شکایت کی ہوگی. لیکن بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے پاس سنائی نہیں ہے. جو داد رسی ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی ہے. متعلقہ جو ادارے ہیں ان کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ ادارے اگر شکایت میری جو ہے اس ادارے سے میں کم سے کم ادارے کے جو ہے جو ذمہ دار ہے اسے شکایت کروں یا میں بڑھ کر آگے شکایت کروں. اس طرح ہو نہیں سکتا ہے کیونکہ یہ مقامی سطح پر اگر معاملات حل ہو جائیں یا مقامی سطح پر انتظامی سطح پر معاملات حل ہوئیں
तो ये मामला आगे नहीं बढ़ सकते हैं। इन लोगों को सड़कों पर या प्रेस क्लब के सामने या रेड जोन में दाखिल नहीं होना पड़ेगा, क्योंकि ये मामला सेम है। अगर कुछ सियासी जमात को प्रोटोकॉल के साथ एहतजाज करने का हक हासिल है, वो रेड जोन में एहतजाज कर सकती है। कुछ दिन कबल कुछ दो सियासी जमातों ने किया, फुल सियासी प्रोटोकॉल में एहतजाज था, जहाँ पर पुलिस प्रोटोकॉल में एहतजाज किया गया, अपने मुतालबात भी मनवाए गए सरकारी सरपरस्ती में। अगर ये जो लोग अफराद एहतजाज करने के लिए यहाँ पर आए हैं, रेड जोन में दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमारे पास महकमा सेहत मुकम्मल तौर पर एक बड़ा इदारा है, महकमा है। इस महकमे की जिम्मेदारी बनती है, जिसमें वजीर भी है, सेक्रेटरी भी है, सेक्रेटरी भी है। ये इनसे मुज़ाकरत करें, इनकी बातें सुने। मामलात हैं, ये मामलात हल तलब है, इस तरह नहीं है कि मामलात हल तलब नहीं है। अगर हुकूमत चाहे तो बिल्कुल आपने सही कहा आज़ाद साहब के बैठ कर बात करें, उनके मुतालबात सुने, डिस्कशन करें, और फिर जो भी उनके मुतालबात हैं अगर वो पूरे हो सकते हैं तो वो पूरे किए जाएँ। ये सड़कें ऊपर आना, एहतजाज करना, यही एक हल ना नहीं होना चाहिए मुतालबात पूरे कराने का। मज़ीद भी बात करेंगे, इसके बाद आपको बताएंगे लंपी स्किन डिजीज़ के हवाले से, लेकिन फ़िलहाल वक्त हुआ एक ब्रेक का, कहीं मत जाइए। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक ब्रेक के बाद आपको फिर से खुश आमदीद करते हैं सिटी एट 10 में। मैं हूं ज़हरा रज़ा और चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। बात करेंगे लंपी स्किन डिज़ीज़ की, जिसके हवाले से सिंध भर में जो है एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और तमाम डिविजनल कमिश्नर को हंगामी बुनियादों पर इक़दामात करने की हिदायत भी जारी कर दी गई है। महकमा लाइव स्टॉक ने तमाम डिवीजन्स के कमिश्नर्स को ख़त इरसाल कर दिया गया है और मुतल्लिका इदारों के साथ मिलकर काम करने की हिदायत भी जारी की गई हैं। कहा जा रहा है कि मुतासरा जो मवेशी हैं उनको करंटीना किया जाएगा और बाड़ों में मच्छर का स्प्रे भी किया जाएगा। इस हवाले से बात करते हैं और ये भी आपको बताएं कि ये भी कहा जा रहा है कि जो वैक्सीनेशन है लंपी स्किन डिज़ीज़ को प्रिवेंट करने के हवाले से वो भी लाहौर से कराची पहुंच गई है। जी क्या अपडेट्स हैं आज़ाद साहब, जो वैक्सीनेशन है वो क्या पहुंच चुकी है कराची? जी बिल्कुल, ये जो वबा जो है ख़ास तौर पर लंपीज डिजीज़ स्किन, ये इस तरह वबा है जिस तरह हमारे पास जो कोरोना वबा थी जो इंसानों में फैली थी, लेकिन ये वबा जो है जानवर में फैलना शुरू हो चुकी है। ये गैर मुल्की वबा है जो यहाँ पर मुंतकिल हो गई। मुंतकिल होने के बाद में हमारे जो बड़े जो मवेशी हैं, जिसमें गाय या भैंसों को मुतासर करना शुरू कर दिया है। इस हवाले से इस वक्त तक जो मवेशी मुतासर हुए हैं, उसके बाद में सिंध हुकूमत के पास इनको बचाने के लिए या इनके इलाज के लिए किसी किस्म की कोई वैक्सीन बिल्कुल नहीं थी। तो उसके बाद में इन्होंने मुख्तलिफ कंपनी से रब्ता किया और उन कंपनी से रब्ते के बाद में जो है कल सूबाई वज़ीर मवेशी माहिगिरी हैं अब्दुल बारी पिताफी, जो खुद इंजीनियर भी हैं, उन्होंने दावा किया है कि ये जो है वैक्सीन पंजाब से उन्होंने मंगवाई है और सिंध पहुंच चुकी है। और आज से उनका ऐलान था कि वैक्सीन का अमल जो मुतासरा जानवर जो बड़ी तादाद में कराची की मवेशी मंडियों में हैं या भैंस कॉलोनी में है, वहाँ पर जो है की जाएगी। उनका कहना ये है कि ये वैक्सीन उन्होंने इस्तेमाल भी की है, उसके असरात जो है सामने आने शुरू हो चुके हैं कि मवेशी जो है उनका इलाज इससे बेहतर हो रहा है, मवेशी मरने से बच रहे हैं। बड़ी तादाद में मवेशी मर भी चुके हैं, कई मवेशी मुतासर भी हैं। अच्छा, अभी तक कितनी आपके पास अपडेट के मुताबिक कितने मवेशी हैं जो इससे मुतासर हुए हैं और कितने जो हैं जिनकी हलाकत हुई है? जी बिल्कुल, सिंध सरकार के जो ऑफिशियल फिगर हैं उसमें जो है 22,000 से ज़्यादा मरीज जो हैं मवेशी मुतासर हुए वबा से और कुछ मवेशी जो हैं वो मर भी चुके हैं। लेकिन उसके बाद में सिंध हुकूमत ने सूबे भर में इस सूरत से निपटने के लिए इमरजेंसी नाफिज कर दी है। लेकिन अच्छा, ये भी मैं पूछना चाहूँगी कि इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है जिसके बायस कहा जा रहा है कि जो मुतासरा मवेशी हैं जो अफेक्टेड हैं उनको क्वारंटीन किया जाएगा। लेकिन अगर हम बाड़ों की सूरत हाल देखें तो वहाँ पर तो जगह ही इतनी कम है, इतने एक साथ जानवर रखे जाते हैं, तो जब जगह ही नहीं, किस तरह से इनको क्वारंटीन किया जाएगा? ये बिल्कुल वबा जो है कोरोना वबा जो थी वो सांस से मुंतकिल होती थी, लेकिन ये वबा जो है अगर एक मवेशी मुतासर है तो उसको मच्छर काटे और उस मवेशी को काटने के बाद वही मच्छर किसी और जानवर को काटे तो ये वबा मुंतकिल हो जाती है, जिससे कई मवेशी मुतासर होते हैं। लेकिन उसके बाद में सिंध हुकूमत ने ये फैसला किया है कि तमाम डिविजनल कमिश्नर को महकमा मवेशी माहिगिरी की जानब से
خط لکھا گیا جس میں کراچی، حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، میرپور خاص، شہید بے نظیر آباد ڈویژن شامل ہے۔ ان کو یہ کہا گیا ہے کہ جو بھینسوں یا گائے کے باڑے ہیں وہاں پر اس طرح کا مویشی متاثر ہوتا ہے اس وبا سے، تو اس مویشی کو فوری طور پر اس باڑے میں ان مویشیوں سے الگ رکھا جائے تاکہ اس ایک مویشی کی وجہ سے پورے باڑے میں جو مویشی موجود ہیں وہ متاثر نہیں ہوں۔ تو اس کے بعد میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کو قرنطینہ کیا جائے، یعنی ان کو الگ رکھا جائے، ان کا علاج معالجہ وغیرہ جو الگ سے کیا جائے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اگر مچھر جو اس وقت مچھروں کا بالکل پورے صوبے میں آزار ہے، مچھر بڑھ چکے ہیں جس سے نہ صرف انسان متاثر ہو رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ مویشی بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ جو متعلقہ جو میونسپل کے ادارے ہیں ان کو کہا جائے کہ وہ بھی جو اسپرے کرانے کا کہا گیا۔ اچھا وہی بات کہ جب چیزیں ہو جاتی ہیں، جیسے یہ جانور ابھی تک آپ نے بتایا 22,000 جانور جو ہیں وہ افیکٹڈ ہیں اب تک کراچی میں، تو بعد میں یہ خیالات بعد میں کیوں اقدامات کیے جاتے ہیں؟ جیسے انسانوں کے حقوق ہوتے ہیں، جیسے انسانوں کو ویکسینیشن لگائی جاتی ہے مختلف بیماریوں کی، تو پہلے سے ویکسینیشن کیوں موجود نہیں تھی اور کیوں ان جانوروں کو ویکسینیشن نہیں لگائی جاتی؟ جی بالکل، یہ ایک عالمی وبا ہے جو باہر سے افریقہ سے یہاں منتقل ہوئی ہے۔ اس طرح کی پہلے وبا کوئی پورے صوبے میں یا پورے ملک میں پہلے نہیں تھی، یا اس طرح کا کوئی مرض موجود نہیں تھا۔ یہ وبا جس طرح آزاد صاحب اسکن ڈیزیز ہے جس میں جو کہ عام بات ہے، کوئی اتنی وائرل انفیکشن ہے، تو اس طرح سے جو وائرسز ظاہر ہے جیسے انسانوں کو افیکٹ کرتے ہیں جانوروں کو بھی کرتے ہیں، تو آپ کی ایسی ویکسینیشنز ہوتی ہیں نا جو بہت ساری بیماریوں کو روک تھام کرتی ہیں، خاص طور پہ اسکن ڈیزیزز کی بات کی جائے تو اس حوالے سے اگر پہلے ویکسینیشن موجود ہوتی یا پہلے لگا دی جاتی تو پھر یہ وبا اس طرح سے نہ پھیلتی۔ بالکل اس حوالے سے محکمہ لائیو اسٹاک جس کو محکمہ مویشی ماہر کہا جاتا ہے، ان کے پاس بالکل ایک مکمل طور پر ایک لیبارٹری ہے جو نواب شاہ ضلع کے شہر سکرنڈ میں ہے۔ اس لیبارٹری کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہر سال کسی قسم کی وہ ریسرچ کرے مویشیوں پر، اس طرح کی ادویات جو اس کی فراہمی اس کو بنانے کے حوالے سے کام کرے، لیکن اس طرح کے کسی قسم کے اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے ہیں جس وجہ سے اس طرح کے جو امراض ہیں وہ پھیل جاتے ہیں، جس کے بعد میں سندھ حکومت اعلانات کرتی ہے، ایمرجنسی کی بنیادوں پر بجٹ جو ہے خرچ کرتی ہے۔ لیکن بڑی بات یہ ہے اس طرح کی جو وبا پھیلتی ہے تو اس وبا میں جو اخراجات رقم خرچ کی جاتی ہے اس رقم کا کوئی چیک اینڈ بیلنس آڈٹ نہیں ہوتا ہے۔ اگر 1 لاکھ روپے خرچ کر دو یا 5 لاکھ کر دو، 5 کروڑ 5 ارب کر دو، خرب کر دو، لیکن اس کا کوئی حساب کتاب کوئی ادارہ لے نہیں سکتا ہے، کوئی پوچھ نہیں سکتا ہے، کیونکہ ایمرجنسی کی صورتحال میں جتنی رقم خرچ کی جاتی ہے اس کا کوئی چیک اینڈ بیلنس مکمل طور پر نہیں ہوتا۔ جس طرح کرونا وبا سندھ حکومت نے جتنا خرچہ کیا اس کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں تھا، اس طرح یہی وبا اس طرح ہے، اس کا بھی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا۔ اس حوالے سے جو ہماری لیبارٹری ہے اس لیبارٹری کی ذمہ داری بنتی ہے کہ لیبارٹری اس پر کام کرے، اس وبا کو دیکھے، چیک اینڈ بیلنس رکھے تاکہ اس صورتحال سے ہمیں نمٹا جائے۔ لیکن یہ ذمہ داری بھی سندھ حکومت کی بنتی ہے کہ اس لیب کو فعال بنائے، اس لیب کو فعال بنانے کے ساتھ ساتھ اس کو مزید مستحکم کرے تاکہ اس طرح کی وبا سے نمٹا جائے۔ صحیح، بالکل صحیح۔ چلتے ہیں اپنی اگلی اسٹوری کی جانب اور ایک بہت اچھی خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے، اور وہ یہ ہے کہ یونیورسٹیز میں جو طالبات ہیں ان کی حفاظت کے لیے متعلقہ جو ہائی کورٹ ہے، ہائی کورٹ نے ایک بڑا حکم جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ یونیورسٹیز، کالجز، گرلز ہاسٹلز میں خواتین کے لیے اب جو حفاظت کے لیے جو پولیس اہلکار ہوں گی، جو کمانڈو ہوں گی، وہ خواتین پولیس اہلکار ہوں گی۔ ایک بڑا فیصلہ ہے۔ جتنے بھی گرلز ہاسٹلز ہیں اور جو یونیورسٹیز ہیں جہاں پر مردوں کو تعینات کیا جاتا تھا خواتین کی حفاظت کے لیے، اب ہائی کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ خواتین پولیس اہلکار ہوں گی، خواتین کمانڈو ہوں گی۔ اور اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ جی آزاد صاحب، ایک اچھا فیصلہ آیا ہے۔ جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں، گرلز ہاسٹلز ہیں، کالجز ہیں، جو طلباء کی حفاظت کی اگر بات کی جائے جہاں پر مرد پولیس اہلکار تعینات ہوتے تھے، اب خواتین تعینات کی جائیں گی۔ جی بالکل، کچھ اس طرح کے واقعات پیش آئے تھے سندھ کے مختلف جامعات میں، جس میں خیرپور یونیورسٹی، پیپلز شہید محترمہ بے نظیر بھٹو یونیورسٹی، اس کے ساتھ ساتھ لیاقت میڈیکل یونیورسٹی حیدرآباد، سندھ یونیورسٹی جام شورو، ان تمام یونیورسٹی میں کچھ جو ہے طالبات کے ساتھ طلباء کے ساتھ اس طرح کے واقعات پیش آئے تھے۔ اس کے بعد سندھ حکومت جو ہے جو ذمہ دار تھے ان کے خلاف کمیٹیاں تعینات کی بنائی تھی۔ کمیٹیوں کی ذمہ داری تھی کہ جو ان بچوں کے ساتھ جو خودکشی کے واقعات یا ان کے ساتھ زیادتیوں کے واقعات سامنے آئے تھے ان کے خلاف کارروائی کرے، لیکن کارروائی تو ان کے خلاف نہیں کی گئی۔ معاملہ چلا گیا عدالت میں۔ عدالت میں جانے کے بعد میں سندھ ہائی کورٹ نے 2 روز قبل یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو تمام جامعات ہیں یا کالجز ہیں
उनमें जो हॉस्टल्स हैं वहाँ पर जो रिहाइश पजीर जो बच्चियाँ हैं जो तलबा हैं उनकी हिफाजत के लिए अब वहाँ पर मर्द सिक्योरिटी गार्ड तैनात नहीं होंगे, वहाँ पर ख़वातीन को तैनात किया जाएगा ताकि उनकी हिफाजत कर सकें। लेकिन ये अदालत का फ़ैसला बड़ा अच्छा फ़ैसला है। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये कहूँ कि मामला ये है कि जब उन तलबा के साथ ये वाक़यात पेश आए थे उस हवाले से सिंध हुकूमत ने कमेटियाँ बनाई, 2 से 3 बच्चों ने खुदकशी कर तो ली। आपको क्या लगता है, जैसे हमने देखा मेडिकल जो कॉलेज था वहाँ पर 2 लड़कियों ने खुदकुशी की, किस बेसिस पे जो ये मर्द जो पुलिस एहलकार हैं उनको क्यों हटाया जा रहा है? क्या उनके मुलव्वस होने का इंकशाफ हुआ इसमें? अदालत का फैसला ये अपनी जगह पर है, लेकिन ये इस पर बहस किया जाएगा जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बन जाएगा। लेकिन मामला ये है कि जिन बच्चों ने खुदकशी की या जिनके साथ ज्यादती के वाक़यात सामने आए, जिन बच्चों ने ऑन द रिकॉर्ड आकर कहा है कि उनके साथ ज्यादती किस तरह की जाए, उनमें ज़िम्मेदार कौन है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन बड़ी बात यह है कि उनके खिलाफ आज तक जो सिंध हुकूमत ने कमेटियाँ बनाई थी कार्रवाई क्यों नहीं की गई? अगर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती तो ये मामला नहीं अदालत में जाता, नहीं अदालत को इस तरह के अहकाम जारी करने पड़ते। सिक्योरिटी पर मामूर चाहे मर्द हो या चाहे खातून हो, लेकिन उन बच्चों के साथ जो वाक़यात पेश आ रहे हैं उनमें ज़िम्मेदार जो हैं उन जामियात में उन शोबे जात के सरबराहान मुलव्वस हैं, उन सरबराहान के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई क्यों नहीं की जाती या उनके खिलाफ किसी किस्म के इक़दाम क्यों नहीं उठाए जाते ताकि इस तरह के वाक़यात से निपटा जाए या इस तरह के वाक़यात को रोका जाए, आइंदा किसी बच्ची के साथ तलबा के साथ इस तरह का वाक़या पेश नहीं आए। लेकिन उनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई सिंध हुकूमत की जानब से या मुतल्लिक़ा इदारों की जानब से या महकमा यूनिवर्सिटीज़ बोर्ड की जानब से नहीं की गई। लेकिन ये सिर्फ अदालत ने फैसला किया है कि उनकी सिक्योरिटी के लिए ख़वातीन को वहाँ पर तैनात किया जाएगा। वो ख़वातीन तो उनकी सिक्योरिटी के लिए उनके हॉस्टल के गेट पर मौजूद रहेंगी, लेकिन उनके जो जहाँ रिहाइश पजीर बच्चियाँ हैं वहाँ पर कमरों में या कमरों से बाहर उनके साथ बिल्कुल वो आसानी से उनको चेक रख सकेंगी। ज़ाहिर है मर्द हज़रात तो अंदर आ नहीं सकते, तो चाहे कमरों में किसी भी हवाले से, तो ये एक बहुत ही अच्छा इक़दाम है हाई कोर्ट का, जो एक अच्छा हुक्मनामा है और इस पर जल्द अज जल्द हम जो है अमल दरामद भी हो सकेगा। अगली खबर चलेंगे, आपको बताएं कि सिंध हुकूमत ने सूबे भर में 5000 स्कूल्स को ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया है और वज़ीर तालीम सिंध सरदार शाह ने कहा है कि स्कूलों की तादाद कम करके सहूलियात बढ़ानी है, बंद स्कूल हुकूमत को देंगे, हुकूमत जैसे चाहे इन इमारतों को यूज़ करे, क्योंकि सिंध में अगर बात की जाए तो एक बड़ी तादाद स्कूल्स की ऐसी है जहाँ पर ना पढ़ाई होती है और ना ही वहाँ के लिए असातिज़ा हैं और वो इसी तरह खाली पड़े हुए हैं। तो अब ये फ़ैसला किया गया है कि उन स्कूल्स को यूटिलाइज़ किया जाएगा, चाहे उसमें कोई डिस्पेंसरीज़ बनाई जाए या कोई और हुकूमत चाहे तो उसको उस तरह से अवेल कर सकती है। जी, क्या कहेंगे इस इक़दाम के हवाले से? ये बात बिल्कुल समझ से बालातर है। जब भी किसी महकमा की ज़िम्मेदारी किसी नए वज़ीर को दी जाती है तो वो उस वज़ीर की ज़िम्मेदारी बनती है उस महकमे को मज़ीद फ़ाल बनाए, मज़ीद मुस्तहकम बनाए, मज़ीद जो उस इदारे में बेहतरी लाए, मज़ीद उस इदारे में इस्लाहत लाए। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये हमारे जो महान कवि, अदीब, दानश्वर, इंतहाई पढ़े लिखे, इंतहाई माने हुए शख्स मोहतरम सैयद सरदार अली शाह साहब, जिसका ताल्लुक़ मेरे आबाई ज़िले उमरकोट से है, उन्होंने ये फैसला किया है कि 5000 से ज़ायद स्कूल बंद किए जाएंगे, ख़त्म किए जाएंगे। ये स्कूल सिंध हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन जारी करके इनको बंद करने का फ़ैसला कर लिया। ये स्कूल मुख्तलिफ अज़ला में, जिसमें सबसे ज़ायद जो हैं वो सिंध के ज़िला ये भी मैं पूछना चाहूँगी आज़ाद साहब कि 5000 स्कूलों को बंद किया जा रहा है, तो ये आप क्या समझते हैं, ये अच्छा इक़दाम है? क्योंकि ज़ाहिर है सारे स्कूल तो ऐसे नहीं होंगे ना जो खाली पड़े होंगे, 5000 एक बड़ी तादाद है, तो ऐसा तो नहीं कि पढ़ाई का हर्ज होगा, बच्चे मज़ीद जो है वो हो जाएंगे? बिल्कुल, इन स्कूल में चंद स्कूल वाकई ऐसे हैं जो वडेरों की औताकें बनी हुई है, भैंसों के बाड़े, गाय के बाड़े, मवेशियों के बाड़े बने हुए हैं। लेकिन कई ऐसे स्कूल हैं, तमाम बड़े स्कूल हैं, बड़ी शाही इमारतें बनी हुई है, लेकिन उनको बंद करना समझ से बालातर है। क्योंकि सिंध हुकूमत ने इसी एक साथ स्कूल बंद करने का फ़ैसला किया है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, स्कूल बंद कर दिए हैं। तो दूसरी जानब जो है सिंध हुकूमत ने नए असातिज़ा जो हैं भर्ती किए हैं, 50,000 से ज़ायद हैं जिनको ऑफ़र आर्डर दे दिए गए हैं, लेकिन उनको सिर्फ अब ज्वाइन ही करनी है। इसके साथ साथ जो स्कूल बंद कर दिए गए हैं वहाँ पर जो तैनात जो टीचिंग व नॉन टीचिंग स्टाफ था, वो उनको कहाँ तैनात किया जाएगा, उनको कहाँ लगाया जाएगा? साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि 50,000 असातिज़ा को भर्ती करने का फ़ैसला किया
گیا ہے، یعنی کہ آپ اسکولز بند کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ اساتذہ کو بھرتی کر رہے ہیں، تو وہ کہاں جا کے پڑھائیں گے جب اسکولز ہی نہیں ہوں گے؟ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ 5,000 اسکول بند کر دیے ہیں اور 50,000 اساتذہ بھرتی کر دیے ہیں، ان کو آفر لیٹر جاری کر دیے ہیں۔ اچھا، ان کو ابھی یہ جوائننگ دینی ہے، کس کی کہاں تعیناتی کرنی ہے، کس کی کہاں تعیناتی کرنی ہے، یہ بھرتی کیے ہیں انہوں نے جو ہے UC سطح تک، جو تھرڈ پارٹی IB سکھر سے ان کا ٹیسٹ لیا گیا، جس میں پرائمری اسکول ٹیچرز بھی ہیں اور جونیئر اسکول ٹیچر جس کو JST کہا جاتا ہے وہ بھی ہیں، وہ بھرتی کیے گئے، اب ان کی پوسٹنگ ہونی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اسکول بند کیے ہیں، اس حوالے سے جب میری سردار شاہ سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ اسکول عارضی طور پر بند کیے ہیں، مستقل بنیادوں پر بند نہیں کیے ہیں، لیکن نوٹیفیکیشن جو جاری کیا گیا اس میں ان کو مستقل بنیادوں پر بند کیا گیا۔ اب یہ ہے کہ جب ان اساتذہ کی پوسٹنگ ہوگی، ان کی تعیناتی ہوگی، تو اس کے بعد میں یہ جو اسکول بند کر دیے گئے ہیں ان کی کیا صورتحال ہوگی، کیونکہ ان میں کئی ایسے اسکول ہیں جو فنکشنل بھی ہیں، جو شہروں میں بھی ہیں اور دیہات کے بڑے گاؤں گوٹھوں میں بھی ہیں، جس میں کراچی بھی اس میں شامل ہے۔ کراچی کے بھی کئی ایسے دیہات کے گاؤں ہیں یا کئی شہری علاقے ہیں، وہاں پر بھی اس طرح کے اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ بند کرنے کے ساتھ ساتھ ان کا جو ٹیچنگ و نان ٹیچنگ اسٹاف تھا ان کی تحال کسی جگہ پر کوئی تعیناتی نہیں کی گئی ہے، ان کی تنخواہیں جاری ہیں، وہ تنخواہیں وصول کر رہے ہیں۔ اب یہ حکومت کو فیصلہ کرنا ہوگا اس کا حل کیا ہے، کیونکہ ہر آنے والے وزیر کی ذمہ داری بنتی ہے کہ محکمہ تعلیم میں بہتری لائے، لیکن اس میں اس وقت بہتری لانے کے بجائے 50,000 اساتذہ جو ہیں، یہ فیصلہ تھا سابق وزیر تعلیم سعید غنی کے دور کا، لیکن موجودہ وزیر سردار شاہ نے ان کو آفر آرڈر ہاتھوں سے تقسیم کیے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 5,000 اسکول بند کر دیے ہیں، ختم کر دیے ہیں، ان کا وجود ختم کر دیا۔ اب کہا جا رہا ہے کہ ان کو ڈسپنسریاں بنائی جائے یا کچھ سرکاری کسی اور مقصد کے لیے استعمال کیا جائے، وہ الگ معاملہ ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ محکمہ تعلیم کو فروغ دلانے کے لیے یا اس میں بہتری لانے کے لیے کوئی اچھی حکمت عملی پالیسی بنانی تھی۔ تو ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں آزاد صاحب کی یہ جو 5,000 اسکولز بند کر دیے گئے ہیں، یہ کیا بہتری آئے گی تعلیمی نظام میں کہ جو اسکولز ہیں ان میں فیسلٹیز بڑھائی جائیں، اس وجہ سے اسکولز بند کر دیے گئے ہیں، اور جو 50,000 جو اساتذہ ہیں جن کو بھرتی کیا گیا ہے تو کس طرح سے ان کو کہاں رکھا جائے گا، مانیٹرنگ ہے کوئی اس حوالے سے؟ یہ معاملہ جو ہے محکمہ تعلیم دن کو سوتا رات کو جاگتا ہے۔ یہ صورتحال یہ ہے کہ پورے دن میں آپ کو دفتروں میں نہ آپ کو سیکرٹری ملے گا، نہ منسٹر ملے گا، ملیں گے تو شام کو ملے گی۔ ان کا دفتر بھی انتہائی پوش علاقے میں، سندھ سیکرٹری میں منسٹر کا دفتر بھی ہے، سیکرٹری کا دفتر بھی ہے، لیکن بیٹھا کہاں کرتے ہیں کیمپ آفس عبداللہ شاہ غازی کے ساتھ پیتھم کا وہ دفتر ہے، وہاں بیٹھتے ہیں۔ اچھا، آپ نے بولا دن کو سوتا ہے رات کو جاگتا ہے، آپ کا کوئی ایکسپیرینس ہوا کبھی آپ گئے ہوں ان ادارے میں؟ جی بالکل، میرے سیکرٹری صاحب سے اور منسٹر صاحب سے اچھے تعلقات دونوں میرے علاقے کے ہیں، لیکن وہ صبح رات کو جاگتے ہیں، دن کو سوتے ہیں۔ ہمارا محکمہ تعلیم پورا جو ہے چلانے والے اگر اس طرح کریں گے تو اللہ رحم کرے اس محکمہ تعلیم کا۔ لیکن بڑی بات یہ ہے کہ سندھ حکومت نے 29,000 روپے کی ایک جو ہے بینچ ڈیسک خرید کرنے کا فیصلہ کیا تھا، جس پر معاملہ چلا گیا عدالت میں، تو عدالت کے بعد یہ حکومت نے فیصلہ واپس لیا۔ 29,000 کی بینچ جو ڈیسک جس پر 2 بچے بیٹھتے ہیں، وہ 29,000 کی ایک بینچ تھی، جس کے بعد میں کئی کرپشن جو آپ بتا رہے ہیں، بینچز جو جن پہ کئی لاکھوں روپے کی جو ہے کرپشن کی، کروڑوں روپے، تو اس کے بعد میں سندھ حکومت نے کیا کیا ہے، یہ معاملہ دیا ہے اپنا جو محکمہ تعلیم کے افسر ہیں PDF کے محکمہ اسکول تعلیم کے، اس کو سندھ حکومت نے اسی سردار شاہ نے جو ہے چند روز قبل اسی عہدے سے ہٹا کر ان کو رپورٹ کرنے کا حکم دیا، اس جگہ پر جو ہے شیخ صاحب ان کو تعینات کیا۔ لیکن اس کے بعد میں وہ جو جس افسر پر اتنے بڑے کرپشن کے الزام تھے، وہاں محکمہ تعلیم مافیا تھی جس پر منسٹر خود نے عدم اعتماد کا اظہار کیا، اس کے بعد میں اسی افسر کو تعینات کیا گیا اسی پوسٹ پر، اسی پر تعینات کرنے کے بعد میں یہ فرنیچر کی خریداری کے اختیارات سب کچھ کروڑوں روپے جو اس کے حوالے کر دیے گئے کہ وہ افسر صاحب۔ اچھا، یہ کیس چل رہا تھا عدالت میں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اسی آدمی کو واپس جو پوسٹ تھی وہ دے دی گئی ہے؟ اسی کو نہیں، پھر محکمہ اسکول تعلیمی ترقی و منصوبہ بندی کے جو افسر ہیں دلاور منگی صاحب، ان کو سردار شاہ نے مطلب رواں گزشتہ ماہ جو ہے عہدے سے ہٹا دیا، ان کو محکمہ SNDD میں رپورٹ کرنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد میں یہاں پر شیخ صاحب جو ایک اچھے افسر تھے ان کو تعینات کیا گیا، تعینات کرنے کے بعد میں سلسلہ چلا۔ اس کے بعد میں سندھ حکومت نے ایک وزیر صاحب نے کیا کیا، جو اسکولوں کی میں بینچز کی خریداری کے لیے اسی افسر کو دوبارہ تعینات کیا اسی پوسٹ پر تعینات کرنے کے بعد یعنی جو کرپٹڈ آدمی تھا واپس اس کو تعینات کر دیا گیا۔ تو
यही उसके एक बाद में सवालिया ये निशान। अभी ये फर्नीचर खरीदारी किस तरह होगी, डिवीज़न सतह पर जो डायरेक्टर्स हैं उनको इख्तियार हैं कि मुकामी सतह पर फर्नीचर की खरीदारी की जाए, उसका कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होगा। इस हवाले से सिंध हुकूमत की बाज़ाब्ता तौर पर एक प्रोक्योरमेंट कमेटी है जिसमें साबिक गवर्नर, वफाकी वज़ीर मोइनुद्दीन हैदर और अच्छे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इस कमेटी में शामिल है। लेकिन इस कमेटी को जो है बलातर रख कर जो इख्तियार इस अफसर के हवाले कर दिया गया। ये अफसर डिवीज़न सतह पर ये फर्नीचर खरीद करेगा। इस फर्नीचर की कितना चेक एंड बैलेंस होगा, क्या होगा, अच्छा मयारी फर्नीचर होगा नहीं होगा, कोई पूछने वाला नहीं है। लेकिन अब फर्नीचर स्कूलों में पहुंचेगा। एक साथ स्कूलें बंद कर दी गई हैं, दूसरी तरफ 50,000 असातिज़ा भर्ती किए गए हैं। उसके बाद में अदालत के फैसले पर बेंचेस खरीदारी का फैसला मनसूख किया गया है। उसके बाद में एक करप्ट अफसर जो वज़ीर तालीम खुद ने उसको करप्ट करार दिया, उसके हवाले बेंचेस की खरीदारी का मामला उसके हवाले कर दिया गया। करोड़ों रुपए की खरीदारी वो करेगा। मामला सवाल ये उठता है कि महकमा तालीम में ये 3 बड़े फैसले जो हुकूमत ने गलत किए या सही किए, लेकिन महकमा तालीम बेहतरी आएगी तो आएगी किस तरह आएगी? महकमा तालीम और सेहत के बाद महकमा तालीम भी हमारे लिए इंतहाई अहम एक जुज़ है। बिल्कुल आपने सही कहा कि महकमा तालीम जो भी फैसले किए जा रहे हैं, डिसीजन जो भी लिए जा रहे हैं, बस ये होना चाहिए कि जो तालीम का मयार है उसमें बेहतरी आए और जो हमारा इलिटरेसी रेट है उसमें कमी हो। मज़ीद बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल वक्त हुआ एक ब्रेक का। कहीं मत जाइए, देखते रहिए सिटी एट 10। जी वेलकम बैक। एक ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद करते हैं सिटी एट 10 में। और अब बात करेंगे वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे के हवाले से, क्योंकि आज सार्फिन के हुकूक का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद बेसिकली ये है कि जो सारिफ है, जो ख़रीदार है, जब वो रोज़ाना की बेसिस पे अगर हम बात करें तो करोड़ों जो सार्फिन हैं वो ख़रीदारी करते हैं, बहुत सारी चीज़ें ख़रीदते हैं, चाहे वो खाने पीने की अशिया हो या घरेलू इस्तेमाल की चीज़ें हों, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हों, टीवी, फ्रिज, मोबाइल फ़ोन्स, इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक आइटम, जूसेस। लेकिन उनको वो ख़रीद तो लेते हैं, लेकिन उसके बाद उनको ये नहीं पता होता कि अगर उस चीज़ में कोई डिफ़ेक्ट हो या अगर कोई खाने पीने की चीज़ आपने ली है वो ख़राब हो तो किस तरह से वो उसको कंप्लेन कर सकते हैं, क्या उनके हकूक़ हैं जो कि उन्हें नहीं पता। बहुत सारे लोग अक्सर हम चीज़ें ले आते हैं, वो अप टू द मार्क नहीं होती जो बताया जाता है, फिर क्या करते हैं हम लोग चुपचाप घर में बैठ जाते हैं और इसकी कंप्लेन नहीं करते। तो आज हम बात करेंगे कि सार्फिन के बेसिकली हकूक़ हैं क्या, और अगर उसको कोर्ट जाना पड़ रहा है, कंज्यूमर कोर्ट जाना पड़ रहा है, तो किस तरह से वो अप्लाई कर सकता है, किस तरह से कंप्लेन कर सकता है। इस हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है शकील बेग साहब ने, जो कि चेयरमैन हैं कंज्यूमर राइट्स प्रोटेक्शन काउंसिल के। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शकील साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आज के दिन के हवाले से आप बताइए। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे, आज सार्फिन के हुकूक का आलमी दिन मनाया जा रहा है, क्या मकसद है इस दिन को मनाने का? जी सबसे पहले तो मैं आपको बेसिकली आज का दिन इसलिए मनाया जा रहा है कि तमाम दुनिया के जितने भी सार्फिन हैं उनको ये पता चल सके कि उनके हुकूक होते क्या हैं और उनके हुकूक किस तरीके से नज़र किए जा रहे हैं। तो पाकिस्तान में भी उसी तरीके से ये दिन जो है पूरी तरीके से हर साल हम मनाते हैं। और लेकिन कंज्यूमर राइट्स प्रोटेक्शन काउंसिल ऑफ पाकिस्तान इस दिन को तकरीबन 7 दिन तक सेलिब्रेट करती है ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस आ सके और उनको पता चल सके कि उनके राइट्स हैं क्या। जैसे कि आपने अपने इंटरव्यू में भी कहा कि लोग जब चीज़ों पे जाते हैं तो किस तरीके से उनको वायलेशन होगी उनके साथ और उनको क्या करना चाहिए, आपने इंटरव्यू में फरमाया था। तो इसी की आगाही हम दे रहे हैं। इस दफ़ा हम कंज्यूमर प्रोटेक्शन कोर्स के हवाले से हम लोगों को बताना चाह रहे हैं, खासकर सार्फिन को, कि पता चले कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन कोर्स है क्या। बेसिकली ये वो अदालतें हैं कि जो सार्फिन के लिए बनी है, क्योंकि अमूमन ये होता था कि हमें अपर कोर्ट में या सेशन कोर्ट में जाना पड़ता था चीजों के लिए, लेकिन अब सार्फिन की अदालतें सिर्फ वजूद में आ चुकी है। आपको बहुत आसान सा तरीका होता है, अगर खुदा ना खास्ता इस कंपनी ने आपके साथ अगर वायलेशन की है तो आप कंज्यूमर प्रोटेक्शन कोड को खुद किसी वकील की जरूरत नहीं पड़ती। आप खुद एक एप्लीकेशन के थ्रू, जिसमें सेक्शन 29(1) के तहत आप लिख सकते हैं, जिसमें आप उस कंपनी को, उस इदारे को ये लिख सकते हैं कि आपने वायलेशन की है या जो चीज जो मुझे बतानी है वो नहीं थी, या जो कीमत आपने लिखी थी वो गलत कीमत है। तो इस सूरत में या तो मुझे आप 15 दिन में कंपनसेट करें, वरना मैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन कोर्ट में जाऊंगा या जाऊंगी। तो उसमें क्या होता है कि कई लोग 15 दिन के अंदर अंदर उस कंज्यूमर को कंपनसेट कर देते हैं। अच्छा। और इसमें लेकिन कई लोगों के बड़े सवाल भी आते हैं कि क्या सर्विसेज
के ऊपर भी इसमें जा सकते हैं कंज्यूमर कोर्ट में, लोग इससे हमसे पूछते हैं, ऑनलाइन पे जो शिकायत है उसमें जा सकते हैं। लेकिन देखिए एक चीज मैं इसमें आपके तवज्जो से साथी तक पहुंचाना चाहूंगा, आप जब भी कोई चीज परचेज करें तो कोशिश ये करें कि आप उसकी स्लिप यानी कि रसीद आपके पास होनी। शकील साहब, आपकी आवाज़ हमें क्लियरली आ नहीं रही है, हम आपसे दोबारा रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। फ़िलहाल लेते हैं एक ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे अगर शकील साहब से रब्ता हुआ तो। वेलकम बैक। बात कर रहे थे हम सार्फिन के आलमी दिन के हवाले से, जो उनके हुकूक हैं उनके हवाले से बात कर रहे थे। शकील बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी शकील साहब, आप ब्रेक पे जाने से पहले आप बता रहे थे कि अगर आप या तो कोई भी चीज़ ख़रीदते हैं, कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदते हैं, कोई भी गुड्स ख़रीदते हैं, तो क्या आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए? हाँ जी, मैं यही बता रहा था कि जब आप अगर कोई चीज परचेज करते हैं तो आपने सबसे पहले तो ये लेना है कि उसकी रसीद आपके पास होनी बहुत जरूरी है। यानी कि अगर कोई चीज आप परचेज करें और उसकी रसीद नहीं होती तो इसका मतलब है कि आपके पास उसको एविडेंस कोई नहीं है आपके पास कि आपने आया वो चीज परचेज की भी है कि नहीं की है। होता क्या है कि फिर उसके बाद अगर कभी क्लेम करना पड़ जाए तो वो हम क्लेम कर नहीं सकते हैं। सेकेंडली ऑनलाइन पे भी यही सीन होता है कि लोग जो है ना चीजें मंगवा लेते हैं, उन्हें यही नहीं पता होता कि जिस इदारे से मंगवा रहे हैं वो एक सिंपल सा वो एक पैक भेज देते हैं और राइडर उसको उनसे रिसीव करवा लेता है। अच्छा, अब ऑनलाइन पे अमूमन लोगों को इस चीज का भी नहीं पता होता है कि हम थोड़ा सा इस चीज का एहसास करें जिनसे हम परचेज कर रहे हैं कि क्या उसका पोस्टल एड्रेस है, क्या उसका पीटीसीएल नंबर है। अगर पोस्टल एड्रेस या पीटीसीएल नंबर है तो फिर उससे परचेजिंग करें, क्योंकि अदरवाइज होता क्या है कि इसमें क्राइम हो रहा है और क्राइम इतना ज्यादा होता है कि वो बेचारा उसके बाद उसको वो जो सिम होती है वो तोड़ दी जाती है, वो सिम मिलती नहीं है। तो इस तरह सारिफ जो है ना बेचारा सरवाइव करता है, ना वो अदालत में जा सकता है, ना वो साइबर क्राइम के लिए एफआईए में जा सकता है, ना वो पीटीए को कंप्लेन कर सकता है। तो हम हमेशा सारिफ को एक ही बात समझाते हैं कि जब आप कोई चीज परचेज करते हैं तो उसकी रसीद जरूर हासिल किया करें, ताकि रसीद हासिल करने के बाद ही आप किसी चीज के लिए फाइट कर सकते हैं। तो ये चीज है। अब कोर्ट में भी अगर आप जाएंगे सेक्शन 29(1) के तहत अगर किसी को के खिलाफ आप कंप्लेन, तो उसमें भी आपको जरूरी है कि आपके पास उसका एविडेंस होना चाहिए कि आया कंप्लेन कर किस बात की रहे हैं। तो इसके लिए जरूरी है। दूसरी बात यह है कि लोगों के सवालात ये आते हैं कि क्या ये जो सर्विस प्रोवाइडर है, जैसे ऑनलाइन चीजें हम परचेज करते हैं या स्कूल सर्विस प्रोवाइडर है, क्या इनके खिलाफ जा सकते हैं? बिल्कुल जा सकते हैं। हम सर्विस प्रोवाइडर के खिलाफ भी कंप्लेन कर सकते हैं और बेतहाशा कंप्लेन इस वक्त जा रही है, क्योंकि स्कूलों में भी ये होता है कि यूनिफॉर्म के पैसे एक्स्ट्रा चार्ज किए जाते हैं, किताबों के किए जाते हैं, यूनिफॉर्म के किए जाते हैं, और सेकेंडली सबसे बड़ी बात है एनुअल चार्जेस के अंदर वो मदर पितर आजाद होते हैं। ये सारी चीजों पर हम इन्हें कंज्यूमर कोर्ट में ले जा सकते हैं। सही। और इसी तरह शकील साहब, अगर हम सर्विसेज की आप बात कर रहे हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल सैलून की जो सर्विसेज हैं या कुछ ऐसे ट्रीटमेंट्स होते हैं, चाहे वो हेयर के ट्रीटमेंट है या स्किन के ट्रीटमेंट है, अगर वो कोई लेता है और सर्विस और वो उसको लगता है कि नहीं हुई, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि आपने कहीं सैलून आप लोग गए, आपके कलर बालों का आपने ये डाई करना था लेकिन ख़राब हो गया, स्किन पे कोई ट्रीटमेंट कराया, कोई फेशियल लिया या कोई और सर्विस ली तो आपको एलर्जी हो गई, तो ये जो आपने सर्विस कंज्यूम की वो अप टू द मार्क नहीं है, तो उसके अगेंस्ट भी जाया जा सकता है कंज्यूमर कोर्ट्स में? जी बिल्कुल जा सकते हैं, क्योंकि रीजन ये है कि उसकी मैं फिर से कहूंगा कि जिसने भी वो सर्विस आपने जिससे ले रहे हैं उसकी आपके पास कोई एविडेंस है, यानी कि उसकी कोई रसीद कोई चीज होनी बहुत जरूरी है, ताकि आप जब उसके ऊपर क्लेम करें या उसके खिलाफ जब आप कोर्ट में जाएं तो आपके पास उसका कोई एविडेंस होना चाहिए। तो एविडेंस के लिए आपके पास रसीद का होना बहुत जरूरी है। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर सारे रसीद लेना शुरू कर दे तो उसको आसानी से कोर्ट, और अभी तक कई केसेस के ऊपर माशाल्लाह लोगों को इंसाफ मिल चुका है, बल्कि बहुत बड़ा ऑनलाइन का नाम है ब्रांड का, उसको बकायदा फाइन भी हुआ, उसने अपने कंज्यूमर को कंपनसेट किया। इसी तरह का भी एक रिसेंटली मोबाइल के अंदर इस तरह का इशू आया, उसमें ना सिर्फ उसको फाइन हुआ बल्कि उसने भी कंपनसेट किया। तो इस तरह की चीजें जो है वो बेहतरीन तरीके से हो रही हैं। फर्क कितना है कि वो कंज्यूमर कर सकता है जो प्रॉपरली समझता है कि हाँ मैं जिससे चीज परचेज कर रहा हूँ तो क्या मैंने उसके खिलाफ जो चीजें हैं वो मेरे पास है, एविडेंस पूरा है, तो फिर कोर्ट में जा सकते हैं। लेकिन इसमें अगर किसी को जरूरत हो लीगल असिस्टेंस की तो वो भी हम प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि इसमें वकील की जरूरत नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद अगर वकील आप करना चाहें, कोई केस ऐसा है तो वो वकील भी आप कर सकते हैं।
वरना बगैर वकील के भी आप कंज्यूमर कोर्ट से राब्ता कर सकते हैं। सही, ठीक है। यानी आपको कोई इतना ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट कोई वकील करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल आप कंप्लेन लिखें एक पेपर पे और फिर आप उसको कंज्यूमर कोर्ट्स में जमा करा सकते हैं। आप चाहें तो हम अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हैं, कोई चाहे तो हमसे राब्ता कर सकता है। अगर आपकी है तो बता देते हैं। आप सोशल मीडिया पर हमें राब्ता कर सकते हैं, crcc.tk फेसबुक का पेज है, हाँ। ट्विटर पे कर सकते हैं, CRCC पाकिस्तान के नाम से है, व्हाट्सएप पे चाहें तो व्हाट्सएप पे कर सकते हैं 031282160603 पर। तो इंशाल्लाह ताला हम पूरी कोशिश करते हैं कि कंज्यूमर को जिस हद तक हो सके उसकी सपोर्ट करें और उसको इंसाफ दिलवाने की पूरी कोशिश करें। सही, ठीक है। बहुत शुक्रिया शकील बेग साहब आपका, हमें बहुत ही आपने अहम मालूमात फराम की आज के दिन के हवाले से। जैसे कि शकील साहब ने बताया कि अगर कभी भी आप कोई चीज़ परचेज़ करें तो सबसे पहले उसका सबूत यानी रिसीट होना आपके पास ज़रूरी है, उसकी रसीद अपने पास रखें। और अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ आपने ख़रीदी है और आपको सही नहीं मिली है तो आप कंज्यूमर कोर्ट्स जा सकते हैं। बहुत ईजी प्रोसीजर है, आपको कोई वकील करने की ज़रूरत नहीं है, ख़ुद कंप्लेन लिख कर जो है वो आप जमा करा सकते हैं। और इसका जो फ़ैसला है वो भी बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता, जल्दी इसका फ़ैसला हो जाता है। तो आज जो कि सारफीन का आलमी दिन है, उनके हुकूक़ का आलमी दिन है, हमारी कोशिश थी कि हम उनके हुकूक़ के हवाले से उनको आगाही फराम करें। इसके बाद हम आपको मिलवाएंगे हमारे सेगमेंट कराची टैलेंट में, लेकिन अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का, कहीं मत जाइए, मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जी, एक ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद करते हैं सिटी एट 10 में। मैं हूँ ज़हरा रज़ा और अब बात करेंगे वेदर के हवाले से। गर्मियों का आगाज़ हो चुका है, गर्मियों की आमद हो चुकी है और कराची में पारे की अगर बात करें तो इस वक्त जो सेंटीग्रेड 38 तक जा पहुँचा है और ऐसा लगता है कि 40 डिग्री सेंटीग्रेड है। सख्त गर्मी हो चुकी है और ऐसे मौसम में आप अपनी सेहत का ख़याल कैसे रखें, अपनी स्किन का, अपने आप को हाइड्रेशन से किस तरह बचाएं और क्या एहतियाती तदाबीर हैं जो आप लेकर अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सना असफर ने जो कि न्यूट्रिशनिस्ट हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सना। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, बहुत शुक्रिया सना, आपने वक्त दिया। गर्मियों का आगाज़ हो चुका है और कराची की गर्मी तो बहुत ही ज़्यादा होती है, तो इस मौसम में अगर मैं जानना चाहूँ कि हम अपना ख़याल कैसे रखें, क्या एहतियाती तदाबीर हैं जो हमें लेनी चाहिए? बिल्कुल, गर्मियों का जैसे हमें पता है कि इट्स गोइंग ऑन अ हायर साइड और इसमें हमें डिहाइड्रेशन के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, स्ट्रोक के चांसेस बढ़ जाते हैं, जैसे कि आपने पहले ही बताया। हाइड्रेशन यानी कि पानी का इस्तेमाल प्लीज़ बहुत अच्छा रखिए। जो लोग सादा पानी पीना पसंद नहीं करते हैं, जिनको मज़ा नहीं आता सादा पानी पीने में, वो लेमन जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं कि एक बॉटल में 1 लीमू का रस और थोड़ा सा पिंक सॉल्ट डाल लिया करें, तो इससे आपको इलेक्ट्रोलाइट्स की फराहमी यकीनी हो जाती है। इसके अलावा नारियल के पानी का इस्तेमाल प्लीज़ आप लोग ज़रूर कर सकते हैं। अगर आपको कोई गुर्दे के अमराज का मसला नहीं है या कोई ऐसी हेल्थ कंडीशन नहीं है तो आप आराम से डेली बेसिस पे 1 कप नारियल का पानी पी सकते हैं। उससे भी आपको बहुत हद तक इलेक्ट्रोलाइट्स मिल जाते हैं, जो कि ज़्यादातर, क्योंकि गर्मी देखें बहुत है, पसीना आएगा, पसीने में आपकी बॉडी डिहाइड्रेट होती है, इलेक्ट्रोलाइट्स निकल रहे होते हैं। इसी तरह से बच्चे स्कूल जा रहे हैं, उसमें भी आप देखें गर्मी किस कदर है। बच्चों की पास जो बॉटल होती है, मदर से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि बॉटल का जो जब दिया करें तो उसमें कोई शरबत डाल के और थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा शुगर ऐड कर लिया करें, तो उससे बच्चों के अंदर हाइड्रेशन अच्छी रहती है। सही, बच्चों की आपने बात की और बच्चों की अगर बात की जाए तो इतना ज़्यादा पानी नहीं पीते क्योंकि समझ भी नहीं होती, इतना माँ बाप पिलाते हैं। बड़ों में तो चलो ये है कि 8 से 10 गिलास पानी आपने पीना है, लेकिन बच्चे यूजुअली उनमें डिहाइड्रेशन हो जाती है। तो बच्चों को आपने कहा नमकियात, क्या ऐसे मशरूबात हैं जिनका इस्तेमाल करना चाहिए, बच्चों को देने चाहिए? देखिए, बच्चे असल में बहुत एक्टिव होते हैं, खेल में लगे होते हैं, उन्हें आइडिया नहीं होता कि उनकी बॉडी कितनी जल्दी डिहाइड्रेट हो रही है। वैसे भी आपने कहा बच्चे सादा पानी पीना पसंद नहीं करते, तो जैसे कि हमने कहा पहले भी कि बजाय जूसेस देने के बच्चों को सादे पानी का इस्तेमाल कराइए, जिसमें आप थोड़ा सा अगेन लेमन जूस है या आजकल ऑरेंजेस आए हैं, थोड़ा सा ऑरेंज का जूस ऐड कर दें और उसमें आप थोड़ा सा अगेन पिंक सॉल्ट ज़रूर डालें ताकि उससे इलेक्ट्रोलाइट्स बच्चों को मिलते रहें। ठीक है। और सना, जब धूप में जाते हैं, ज़ाहिर है हीट वेव्स, अभी आगे रमज़ान भी आने वाला है, तो हीट वेव से किस तरह बच सकते हैं? क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका काम है धूप में निकलना और उनको जाना पड़ता है, तो उससे कैसे हम बच सकते हैं? क्या चीज़ का इस्तेमाल करें, क्या बताएंगी?
بالکل. دیکھیے پہلی بات تو یہ اپنی خوراک کا بہت خیال رکھیں. بہت زیادہ ریڈ میٹ کا استعمال نہ کریں, بہت زیادہ گوشت کا استعمال زیادہ نہ کریں. اس سے بہتر ہے کہ آپ سادی غذا, لائٹ میل پہ زیادہ توجہ دیں. اگر آپ کا آؤٹ ڈور زیادہ کام ہوتا ہے تو صبح ناشتے میں دہی کا استعمال ضرور کر کے نکلیں. دہی لے لیں, دہی کی لسی لے لیں, ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے آپ جیسے میں نے کہا کوکونٹ واٹر ضرور باہر مل رہا ہوتا ہے, وہ آپ لے سکتے ہیں. پانی کی بوٹل ضرور کیری کریں اپنے ساتھ. لوگ نہیں اس کو ضروری سمجھتے پانی کی بوٹل کیری کرنا. اور یہاں میں ایک بات واضح کروں گی کہ آج کل ڈائریا, کالرا بہت پھیلا ہوا ہے ہماری کمیونٹی میں. بہت سارے کیسز آ رہے ہیں کہ جو ڈائریا ہو رہا ہے. تو باہر کا جو آپ مشروبات اگر آپ لیں گے وہ کچی برف کا بنا ہوا ہوتا ہے, اور زیادہ تر یہی کازز ہوتے ہیں ڈائریا اور پیٹ خراب ہونے کے. تو پلیز اپنے گھر سے سادہ پانی, یا جو میں نے آپ کو اورل ری ہائیڈریشن سولوشن بتایا ہے کہ نیمبو نمک کا پانی اپنے گھر سے لے کے. اور ثنا, آپ نے کہا کہ ڈائریا بہت زیادہ ہو جاتا ہے. بالکل گرمیوں کے موسم میں جو ہے جلدی چیزیں سڑ جاتی ہیں, خراب ہو جاتی ہیں. تو اس میں ہم کیا احتیاط کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی باہر سے کھانا لا رہے ہیں اس کو اوائڈ کریں, یا کوئی لمبے عرصے تک جو ہم کھانا رکھ لیتے ہیں گھر میں اور پھر نکال کے کھانے لگتے ہیں, تو یہ بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ بالکل. دیکھیے کوکڈ فوڈ کو ریفریجریشن یعنی کہ فریج میں رکھنے کے بجائے پلیز فریزر میں رکھ دیں, کیونکہ کب آپ کے فریج کا ٹیمپریچر نیچے چلے جاتا ہے آپ کو آئیڈیا نہیں ہوتا. تو پکا ہوا کھانا خاص طور سے گوشت کو فریز کر لیں, پکے ہوئے گوشت کو, اور جب اس کو گرم کریں تو چولہے کے اوپر گرم کریں ہلکی آنچ پہ, تاکہ وہ کمپلیٹلی کوک ہو جائے. باہر سے کھانا کوشش کریں اوائڈ کریں. خاص طور سے جو چنے, چھولے, چاٹیں مل رہی ہوتی ہیں ان میں آپ دیکھیے پورے پورے دن گرمی میں رکھا رہتا ہے. سو فرمنٹیشن اگر ہو جائے گی, اندر بیکٹیریا پروڈیوس ہو جائیں گے تو وہ آپ کے پیٹ کو نقصان پہنچائیں گے. سو گھر کا بنا ہوا فریش کھانا اور گھر کی ہی چیزیں آپ پلیز استعمال کریں. صحیح. اچھا, گرمیوں میں ہم اکثر یہ کرتے ہیں کہ ایک تو بہت زیادہ ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کرنے لگتے ہیں, ٹھنڈے مشروبات کا, پھر ایک دم دھوپ میں سے نکل کے اے سی میں آ جاتے ہیں, پھر اے سی سے نکل کے باہر. تو اس کا بھی کیا برا اثر ہو سکتا ہے ہمارے باڈی پر؟ ایگزیکٹلی, کیونکہ دیکھیں آپ کی باڈی اگر ٹھنڈی ہے, یعنی گھر میں آپ بیٹھے ہوئے, آپ باہر نکلے ایک دم سے گرمی میں, تو آپ کو ایک دم سے اسٹروک, جیسے کہتے ہیں نا ہیٹ اسٹروک لگ گیا, وہ ہو جاتا ہے. یا آپ دھوپ میں کھڑے ہو کے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پی لیا, ٹھنڈا ٹھنڈا شربت پی لیا. سو ایک ٹاول رکھیں یا ایک چھوٹا سا ہاتھ میں رومال ہو جو کہ گیلا کر کے آپ اپنے سر کے اوپر رکھ سکتے ہیں. اپنی باڈی کو بار بار اس کا ٹیمپریچر ڈاؤن کرنے کے لیے تھوڑا سا گیلا کرتے رہیں اپنے فیس کو, منہ دھوتے رہیں اگر پاسبل ہو آپ کے لیے. اور پھر آپ جب کہیں باہر سے گھر میں آئیں تو تھوڑا 10 منٹ 5 منٹ ہوا میں بیٹھیں, اور پھر یا فوراً اے سی کے اندر نہ جائیں. پہلے اپنے آپ کو نارمل روم ٹیمپریچر پہ لے کر آئیں اپنی باڈی کے ٹیمپریچر کو, اور پھر اس کے بعد آپ ٹھنڈے پانی کا یا جو بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں کریں. ٹھیک ہے. اور نقصانات کیا ہو سکتے ہیں ثنا, کیونکہ اکثر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ یہی کر رہے ہوتے ہیں اور پھر بھول بھی جاتے ہیں, تو کیا نقصان ہو سکتا ہے اس سے اگر اس طرح کرتے ہیں, ٹھنڈے سے گرم, گرم سے ٹھنڈا فوراً سے؟ اسٹروک یعنی کہ ایک دم سے لو لگ جانا, یعنی کہ آپ کا جب باڈی کا ٹیمپریچر ہائی ہوتا ہے تو ایک دم سے جب باڈی ٹیمپریچر لو ہوتا ہے تو وہ ظاہر ہے ایک دم سے ٹھنڈ گرمی کی جو ہے نا افیکٹ آ جاتا ہے. اس میں آپ کو وامٹنگ ہو سکتی ہے, آپ کو چکر آ سکتے ہیں. سو اپنی باڈی کے ٹیمپریچر کو پہلے اس ٹیمپریچر میں جس میں آپ جا رہے ہیں اس کے مطابق کریں پہلے, اور پھر استعمال کریں. اسی طرح سے جب آپ اے سی سے نکل کے باہر جا رہے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے اپنے گھر کا اے سی بند کریں, روم ٹیمپریچر پہ باڈی کو لے کر آئیں, اور پھر گھر سے باہر نکلیں. صحیح. اچھا ثنا, یہ بھی بتا دیجیے کہ کیونکہ گرمیوں میں ہم لیمو پانی کا استعمال یا نمک ڈال کے پانی کا استعمال کرتے ہیں, لیکن وہ لوگ جو کہ بلڈ پریشر کے مریض ہیں, اگر ان میں ڈی ہائیڈریشن ہو رہی ہے تو ظاہر ہے وہ نمک کا استعمال تو نہیں کر سکتے, تو کوئی آلٹرنیٹ جو پی سکیں وہ؟ بالکل. کوکونٹ واٹر میں نے بتایا, ناریل کا پانی میں سوڈیم ہوتا ہے, پوٹیشیم بلکہ زیادہ ہوتا ہے, تو جو ہائپر ٹینشن ہیں ان کے لیے آئیڈیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر ہائپر ٹینشن کے ساتھ آپ کو انڈر لائن گردے کے امراض ہیں تو پھر آپ کوکونٹ واٹر کا پلیز استعمال زیادہ نہ کریں, کیونکہ ظاہر آپ کی کڈنیز اتنی ویک ہوتی ہیں کہ وہ اتنے زیادہ الیکٹرولائٹس کو نکال نہیں سکتی. اگر آپ کو لیکن آن دا سیف سائڈ ہم تھوڑا سا, یعنی کہ سمجھے میری ہاتھ کی جو چٹکی ہے, اپنے ہاتھ کی چٹکی کے برابر آپ پنک سالٹ اگر ڈالتے ہیں اپنے کسی بھی ڈرنک میں, 1 لیٹر پانی میں 1 چٹکی پنک سالٹ اتنا ڈفرینس نہیں کرے گا بلڈ پریشر کے پیشنٹس کو بھی. اس کے علاوہ 60% لیس سوڈیم والا نمک بھی آتا ہے جو کہ ہمارے ہائپر ٹینسو جو بلڈ پریشر کے لوگ ہیں وہ آرام سے استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ثنا, ڈائٹ کے حوالے سے بھی بتا دیں کہ گرمیوں میں ڈائٹ کیا رکھیں, کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کا استعمال کرنا اچھا ہے صحت کے لیے؟
آپ دیکھیں گرمیوں میں آپ ویجیٹیبلس کا استعمال زیادہ رکھیے, ہلکی غذا رکھیں, دہی بیسڈ کھانے زیادہ بنائیں, جیسے دہی کی کڑھی بنتی ہے, دہی کے سالن بنتے ہیں, وہ استعمال کریں. رات کا میل لائٹ رکھیں. رات کا کھانے سے مطلب میرا ہوتا ہے کہ ایک تو جلدی کھائیں, دوسرا ہے کہ کھچڑی ہے, دہی ہے, اور ایک اور چیز بہت ضروری ہے کہ دہی اور پانی کی جو ہم لسی بنا کے پیتے ہیں نا, وہ ضرور آپ ناشتے میں لے سکتے ہیں یا رات کو کھانے کے بعد لیں, تاکہ پیٹ ٹھنڈا رہے اور آپ کی جو ڈائجیشن پروسیس ہے وہ اچھا ہو. رات کو بستر پہ جانے سے پہلے یعنی کہ سونے سے 3 گھنٹے پہلے اپنا ڈنر ڈن کر لیں. اور اگین مرچ مسالے والے کھانے اوائڈ کریں, ہلکی غذا رکھیں تاکہ آپ کو ہضم کرنے میں آسان. صحیح. اور ایک دن میں کتنی ریکوائرمنٹ ہے ایک انسان کی پانی کی, میں چاہوں گی بتائیں آپ, کیونکہ بہت لوگ ایسے ہیں جو بہت کم پانی پیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے. جیسے کہ میں نے پہلے کہا, ہمیں ڈی ہائیڈریشن ہو رہی ہوتی ہے, ہمیں آئیڈیا نہیں ہوتا, کیونکہ جب تک پیاس نہیں لگتی ہم پانی نہیں پیتے. سو ہر انسان کو اپنے وزن کے مطابق پانی پینا چاہیے. اور جیسے فار ایگزامپل اگر آپ کا 70 کلو تک وزن ہے تو آپ آرام سے 2 سے 2.5 لیٹر پانی پی سکتے ہیں. اگر آپ کا وزن کم ہے تو آپ کو ریکوائرمنٹ آپ کی کم بنتی ہے, لیکن آن این ایوریج اگر میں بات کروں تو 6 سے 8 گلاس پانی ایک ایوریج انسان کے ریکوائرمنٹ بنتی ہے. ہاں, اگر آپ ایتھلیٹ ہیں, واکنگ کر رہے ہیں, یا کوئی ایسا کام کریں جو پیدل چلنے کا بہت کام ہے جس میں آپ کو لگتا ہے آپ کی ایگزرشن کافی ہو رہی ہے, تو پھر آپ کو پانی اپنا بڑھانا پڑے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. بہت شکریہ ثنا اصفر, آپ کا بہت ہی مفید معلومات آپ نے ہمارے ناظرین کو فراہم کی. کریں گے لیکن فی الحال وقت ہوا ایک بریک کا, کہیں مت جائیے, دیکھتے رہیے سٹی ایٹ 10. جی ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10, اور اب آپ کو بتائیں کہ جناح یونیورسٹی میں اسپورٹس گالا کا آغاز ہو چکا ہے. 2 روزہ یہ ایونٹ ہے. اس حوالے سے بات کرتے ہیں, ہمارے نمائندے جاوید اقبال وہاں پر موجود ہیں, ان سے تفصیلات جانتے ہیں. جی جاوید, اپڈیٹ کیجیے گا, کیا تفصیلات ہیں؟ جی میں اس وقت جناح یونیورسٹی فار وومن میں موجود ہوں, جہاں پر اسپورٹس گالا کا آغاز ہوا ہے اور زبردست قسم کے جوش و خروش ہے. طالبات میں 6 کھیلوں میں حصہ لے رہی ہیں, کرکٹ, ٹیبل ٹینس, ٹگ آف وار, رسہ کشی اور چیس, اسکریبل, اور بہت دل کھول کے جان مار کے مقابلہ کر رہی ہیں. ہمارے ساتھ طالبات موجود ہیں. کتنا مزہ آ رہا ہے, کافی عرصے بعد کی کہ ہو رہا ہے ایونٹ؟ جی کووڈ کے بعد تو کافی عرصے کے بعد اسپورٹس گالا ہو رہا ہے, بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. لڑکیوں میں اسٹرینتھ ہے, ان کے اندر پیشن ہے کھیلنے کا, تو یہ چیز دیکھ کے بہت اچھا لگ رہا ہے. ایونٹ کافی اچھا جا رہا ہے, مزہ آ رہا ہے, چیئر اپ کر رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں, کیونکہ کافی ٹائم بعد ہو رہا ہے اور کووڈ کے بعد ہم 2 سال بعد اسپورٹس پھر سے کھیل رہے ہیں, تو ہم کافی. ہمارے ساتھ اور بھی طالبات موجود ہیں. آپ کی ٹیم نے والی بال میں ٹائٹل جیتا, کیا کہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم لوگوں نے والی بال میں جیت لیا ہے, اور دوسری بات ہم نے ٹگ آف وار میں ہم لوگوں نے اس میں بھی جیت لیا ہے, اور کل انشاءاللہ ہماری کرکٹ کی میچ ہونے والی ہے, تو اس میں بھی ہم جیت لیں گے انشاءاللہ. کیا کہو گی آپ, کمپیئرنگ کر رہی ہیں پورے ایونٹ کی؟ بہت مزہ آ رہا ہے. آفٹر اے لانگ ٹائم جو ہے ہماری یونیورسٹی نے پھر سے جو ہے وہ اسپورٹس گالا کا جو ہے وہ انعقاد کیا ہے. بہت مزے کے گیمز ہو رہے ہیں, بہت ٹف میچ چل رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ کمپیئرنگ کرنے میں بھی مزہ آ رہا ہے, بٹ گرمی بہت ہے. یہاں ہمارے ساتھ اور بھی دوسری ڈپارٹمنٹ کی لڑکیاں. جو میں فارمیسی سے ہوں, جو ہے نا فارمیسی سب یہ سمجھتے ہیں کہ فارمیسی کی لڑکیاں کھیل نہیں سکتی, مطلب پڑھائی میں ہی زیادہ وہ کرتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. ہم نے بھی دکھا دیا کہ ہم کسی سے کم نہیں, اور والی بال میں ہم جو ہے فائنل میں رنر اپ ہیں. کیا لگ رہا ہے, آپ کی ٹیم جیت جائے گی اور بھی اسپورٹس؟ جی انشاءاللہ ہماری ٹیم, کل ہمارے کرکٹ میچ ہے, انشاءاللہ کل ہم کرکٹ میں بھی جیتیں گے. آج جتنے بھی میچ, اور ابھی ٹگ آف وار کا مقابلہ ختم ہوا. جی بہت شکریہ جاوید اقبال, ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے جناح یونیورسٹی سے. جس طرح آپ نے دیکھا, طالبات بہت زیادہ خوش ہیں, پرجوش انداز میں کھیلوں میں حصہ لے رہی ہیں, ایکسائٹڈ ہیں, اور کووڈ کے بعد ان کا کہنا ہے کہ اس طرح کے کھیلوں کی سرگرمیاں جو کہ بہت اچھی ہوتی ہیں. پروگرام کا وقت بھی اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے. کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئے موضوعات کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنی صحت کا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.